इंशाल्लाह ताला इसी साल हम डबल डेकर बसेस भी लेके आ रहे हैं। मेरे दोस्त जुबैर शाह साहब ने कहा कि जी अब लंदन की तरह बसें आ गई तो लंदन की तरह सड़कें भी आए। इंशाल्लाह ताला लंदन की तरह जो भी सूबाई सड़कें होंगी वो बनेंगी और येलो लाइन BRT भी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत सिंध की जानिब से कराची के अवाम को एक स्टेट ऑफ द आर्ट तोहफा है। सुपर हाईवे से नेशनल हाईवे के को जो मिलाने के लिए सड़क है वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीशन पर है। जो जाम सादिक ब्रिज वो भी येलो लाइन BRT का हिस्सा है। अब वो ब्रिज 2025 के दिसंबर में कंप्लीट होनी थी। मेरी पूरी कोशिश है कि मैं उसको 8 महीने पहले कंप्लीट करूँ। कराची की सड़कों पर डबल डेकर बसें दौड़ेंगी, सड़कें भी होंगी लंदन जैसी। सीनियर सूबाई वज़ीर शजील इनाम मेमन का ऐलान। बसें शारे फैसल पर चलाई जाएंगी। सरमायाकारों को महफूज माहौल फराहम करने का अज़्म दोहराया। मलीर एक्सप्रेस वे को स्टेट ऑफ द आर्ट मनसूबा करार दिया। जाम सादिक ब्रिज 8 माह में मुकम्मल करने का वादा वाज़ेह किया। रेड लाइन BRT में हुकूमत की जानिब से कोई ताख़ीर नहीं। हायर ग्रोथ के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हैं, खासकर जो हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं, उनको बढ़ाने के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए। और मेरी आप लोगों सबसे भी रिक्वेस्ट है कि जो भी आपकी इंडस्ट्रीज हैं उसमें जहां भी आप एक्सपोर्ट्स रिलेटेड कोई इनिशिएटिव्स ले सकते हैं तो आप जरूर लीजिए, क्योंकि इसका बिजनेस के लिए भी पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा इसका, और आगे चल के ओवरऑल इकॉनमी पे भी इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा। जून 2025 में महंगाई बढ़ सकती है, गवर्नर स्टेट बैंक ने खबरदार कर दिया। जमील अहमद ने वाज़ेह किया, मसाइल के खात्मे में ताजर अहम किरदार अदा कर सकते हैं। स्टेट बैंक की जानिब से दरामदात पर कोई कदगन नहीं। मईशत में बेहतरी पर खुशी का इजहार भी किया। सदर FPCCI आतिफ इकराम शेख का शरह सूद मजीद कम करने का मुतालबा। अभी 900 बेस की जो पॉइंट्स जो हमारा की कमी हुई है और इन्फ्लेशन रेट हमारा 4.1% आ गया। तो इसको देखते हुए मैं चाहूँगा कि अब हमें इतना एज मिला है गवर्नर साहब, इसको जो एक्चुअल रेट अब होना चाहिए, जो इंटरेस्ट रेट वो 9% होना चाहिए। दरख्वास्तें और पेपर देख लें। चेयरमैन इंटर बोर्ड की तलबा को बड़ी पेशकश। वालिदैन और असासा को भी साथ लाने की ऑफर। स्क्रूटनी फॉर्म जमा कराने का सिलसिला भी जारी। मुतनाज़ नताइज पर तलबा रुल गए, शिकवा किया। मैट्रिक में A1 ग्रेड लिया, इंटर बोर्ड ने रुस्वा कर दिया। पेपर दोबारा चेक करने का मुतालबा। पेपर अच्छे दिए थे बहुत, लेकिन इन लोगों ने अपनी तरफ से चेकिंग की है और 2 पेपर में फ़ेल किया हुआ है, मैथ्स और फिजिक्स में। यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है लेकिन फ़ेल है। अब क्या करें, अब दोबारा रिपीट करना पड़ेगा। स्क्रूटनी का फॉर्म दिया है, 1 महीने के बाद जवाब देंगे। 1 महीने का टाइम तो बहुत ज़्यादा होता है। इंटर बोर्ड ऑफिस के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों के गिर्द घेरा तंग। इंटर बोर्ड का मुकदमात के इंदराज के लिए FIA से रुजू। चेयरमैन बोर्ड शरफ अली शाह ने डिप्टी डायरेक्टर साइबर विंग को खत लिख दिया। इंटरमीडिएट मुतनाज़ नताइज के शिकार तलबा हो जाएं होशियार। तलबा जाली सोशल मीडिया अकाउंट से दूर रहे। सोशल मीडिया पर पेपर पास करवाने के बदले रकम वसूल करने का इंकशाफ। कई तलबा फ्रॉड का शिकार भी हो चुके। इंटर बोर्ड का मिलते जुलते चैनल से लाताल्लुकी का इजहार। सरकारी स्कूल में पहली बार टेक्निकल कोर्सेज का आगाज। वज़ीर तालीम सिंध का हुनर और महारत हासिल करने पर जोर। वाज़ेह किया, हर जिला के 10-10 स्कूल्स में प्रोग्राम शुरू किया। वज़ीर तालीम सिंध का अनोखा इकदाम। बिजली बंदिश में भी कंप्यूटर लैब का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह के लिए जनरेटर के जरिए बिजली बहाल की गई। वज़ीर तालीम के जाते ही जनरेटर बंद कर दिया गया। माली बेज़ाब्तियों पर कैसे काबू पाया जाए, महकमे बल्दियात ने हिकमत अमली तय कर ली। रिटायर्ड मुलाजमीन की बायोमेट्रिक लाजमी करने की हिदायत। रीजनल चीफ नेशनल बैंक को खत लिख दिया। विफाकी ज़ेरे इंतजाम इदारों का 6 माह में 408 अरब रुपए का खसारा। नेशनल हाईवे का सबसे ज्यादा 151 अरब रुपए का खसारा। कराची पोर्ट ट्रस्ट समेत 15 इदारे मुनाफा बख्श करा। ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कंपनी ने सबसे ज्यादा 123 अरब रुपए का मुनाफा कमाया। सेंट्रल मॉनिटरिंग यूनिट ने माली रिपोर्ट जारी कर दी। पानी और बिजली की बंदिश ने शहरियों का मीटर घुमा दिया।
بلدیہ ہب ریور روڈ پر علاقہ مکین سراپا احتجاج، مظاہرین نے شکوہ کیا علاقے میں 12 سے 18 گھنٹے تک بجلی غائب رہتی ہے، ٹریفک کی روانی بھی متاثر رہی۔ سرکاری اسپتالوں کے باہر پارکنگ مافیا کا راج، سول اسپتال کے اطراف موٹر سائیکل کھڑی کرنا مشکل ہو گیا، 40 سے 50 روپے پارکنگ فیس وصول کی جانے لگی، شہری بھی پھٹ پڑے۔ کلفٹن کینٹونمنٹ بورڈ میں پانی کی فراہمی کا کیس، درخواست گزار نے موقف اختیار کیا، ٹیکس لے لیا جاتا ہے مگر پانی نہیں دیا جاتا، عدالتی فیصلے کے مطابق سی بی سی نے 5000 گیلن پانی فراہم کرنا ہے۔ اردو بازار میں آثار قدیمہ کی عمارت میں کمرشل گودام بنانے کا کیس، ایس پی سی اے اور دیگر کو نوٹس، درخواست گزار نے موقف اختیار کیا، ہیریٹیج عمارت کو قانون کے مطابق اثر نو تعمیر نہیں کیا جا سکتا۔ ایک اور منشیات فروش عدالت سے ریلیف لینے میں کامیاب، پولیس اور پروسیکیوشن ملزم کی ضمانت مسترد کرانے میں ناکام، عدالت نے ملزم کی ضمانت منظور کر لی، 50,000 روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ خبر سب سے پہلے ذمہ داری کے ساتھ سیف سٹی 21 پر سفارشی ہیڈ محرروں کو عہدوں سے ہٹانے کا نوٹیفکیشن جاری، آئی جی سندھ نے ڈنڈا اٹھایا اور ایک ہی روز میں 15 تھانوں کے ہیڈ محرروں کی چھٹی کر دی۔ ایم کیو ایم رہنما سنجے پروانی اقلیتی نشست پر ایم این اے منتخب، الیکشن کمیشن نے کامیابی کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا، ایم کیو ایم کے 22 ایم این اے ہیں۔ بلدیہ ہب ریور روڈ شاہجہاں مال کے قریب ٹریفک حادثے میں 2 افراد زندگی کے باعث ہار گئے، جاں بحق افراد کی شناخت اکبر اور جمیل کے نام سے ہوئی۔ نارتھ کراچی سے 7 سالہ بچہ مبینہ طور پر اغوا، 2 روز بعد بھی بچے کا کچھ پتہ نہ چل سکا، والد کی مدعیت میں تھانہ بلال کالونی میں مقدمہ درج، متن کے مطابق سارن 7 جنوری کو مدرسے گیا مگر واپس نہیں آیا، قاری نے دعویٰ کیا سارن چھٹی ہوتے ہی گھر چلا گیا تھا۔ الائیڈ ہیلتھ پروفیشنل کونسل کا قیام، نائب صدر اسماعیل جسکانی کا پیرامیڈیکل کونسل کے قیام پر خوشی کا اظہار، واضح کیا کونسل سے مستفید ہونے والے طلباء دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے شہروں میں کراچی سر فہرست، ایف بی آر کی مجموعی ٹیکس وصولی میں کراچی کا 46% حصہ، ڈیوٹیز اور ٹیکسوں کی مد میں 4,253 ارب روپے اکٹھے کیے گئے، کراچی کسٹم ڈیوٹی کی مد میں بھی سر فہرست رہا۔ آئی سی سی وفد کا نیشنل اسٹیڈیم کا دورہ، چیمپئنز ٹرافی کے انتظامات کا جائزہ لیا، وفد کو ترقیاتی کاموں سے متعلق بھی بریفنگ دی گئی۔ ہنر فاؤنڈیشن کے تحت بہادر آباد میں پروجیکٹ نمائش، طلباء نے مہارتوں کا عملی مظاہرہ کیا، تکنیکی اور تخلیقی پروجیکٹس پیش کیے گئے، مقصد طلباء کی عملیات تربیت کو اجاگر کرنا۔ دار ارقم اسکول ایف پی ایریا کیمپس کے زیر اہتمام سپورٹس گالا، طلباء نے مختلف کھیلوں کے مقابلوں میں حصہ لیا، ریلے ریس، ٹگ آف وار، تائیکوانڈو مقابلے، ڈائریکٹر اسکولز نے پڑھائی کے ساتھ کھیلوں کو بھی ضروری قرار دیا۔ ایڈارویو اسکولز فار دی بلائنڈ اینڈ ڈیف میں بھی سپورٹس گالا، طلباء نے تائیکوانڈو، کراٹے، رسہ کشی اور تیر اندازی میں مہارت دکھائی۔